ICH इन तीनों को ट्रांसफर कर दिया। हमने बजट रखा नहीं है और फेडरल गवर्नमेंट ने भी अपने बगैर बताए हुए 18th अमेंडमेंट में आ गया था, फेडरल गवर्नमेंट वो थी भी हमारी अपनी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, लेकिन बगैर बताए हुए प्रोविंशियल गवर्नमेंट से शेयर किए हुए उन्होंने बजट में कोई पैसे नहीं रखे कि ये तो भी सूबाई हो गई हैं, अभी तक कोई कागजी कार्रवाई कोई ट्रांसफर कुछ नहीं हुआ था। और कहा हमारे पास बजट नहीं है, तो उनके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स का मुझे फोन है, द फाइनेंस सेक्रेटरी एट दैट टाइम वाज आल्सो डॉक्टर, तो उनकी जान पहचान थी। चीफ मिनिस्टर साहब के पास हम गए, चीफ मिनिस्टर वाज वेरी काइंड उसी वक्त, और मुझे याद भी तकरीबन 900 मिलियन रुपए थे जो हमने 2011 में लिए थे। इस वक्त इन 3 अस्पतालों को, नंबर शायद मेरे थोड़े बहुत आगे पीछे हो जाए, लेकिन हम 22 अरब रुपए इन तीनों अस्पतालों को दे रहे हैं। 900 मिलियन से शुरू किया था। तो ये जो हम कहते हैं ना ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट, इट इज नॉट फ्री ऑफ कॉस्ट, इट इज योर मनी, इट इज नॉट, इट इज टैक्सेस दैट वी कलेक्ट, बट पुट देम टू प्रॉपर यूज, ये हमारा काम है। तो वो इस तरीके से शुरू हुआ। और ये तीनों अस्पताल आई कैन क्लेम, दो अभी ये फिर लीगली हमारे नहीं है, सुप्रीम कोर्ट एक जजमेंट दे चुकी है, हम उनकी रिकॉर्ड, मतलब हम बहुत ही एहतराम से सुप्रीम कोर्ट के साथ, लेकिन अभी तक वो अस्पताल हम चला रहे हैं, कागजी तौर पे हमसे छीन लिए गए। फेडरल गवर्नमेंट नहीं चाहती लेना, उनको लेना चाहती होती तो वो कई बातें बीच बीच में करते हैं, कभी कोई बोर्ड बना देते हैं, कभी क्या करते हैं, वो हमने कहा भाई नथिंग डूइंग। मैंने तो कहा ये लो चाबी, आओ चलाओ। आई मेट द प्राइम मिनिस्टर फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली मुलाकात जब मेरी हुई थी, एंड दिस इज ऑन रिकॉर्ड, मैंने उनसे कहा, उस वक्त केस अभी ये सितंबर 2018 की बात है, मैंने उनसे कहा कि जी मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था, जनवरी 2019 में जाके फाइनली हमारे खिलाफ फैसला दिया था कि हमारी सपोर्ट करें सुप्रीम कोर्ट में, और अगर खुदा ना खास्ता फैसला हमारे खिलाफ आए और अस्पताल आपके पास चले जाएं, ये आप मुझसे वादा करें कि जो सर्विस हमने प्रोवाइड की है उसको आप मेंटेन करेंगे। ही वाज वेरी काइंड, उन्होंने कहा बिल्कुल हम करेंगे। और मैं इस हद तक इत्तेफाक करता हूँ कि कभी भी उन्होंने इनको वापस देने के लिए हाफ हार्टेड एफर्ट्स हुआ, और लोग तो करते रहे हैं, कभी किसी को इन्वॉल्व कर दिया, कभी बिजनेस कम्युनिटी को साथ ले गए, लेकिन जैसे डॉक्टर नदीम ने बताया, यू हैव टू बी प्रेजेंट देयर। हम प्रोविंशियल गवर्नमेंट, हमारा ख्याल है इनका बेहतर, कॉन्स्टिट्यूशनली भी हमारा फर्ज है, ज्यादा बेहतर काम कर सकती है। खैर, इन अस्पतालों को फिर सूबाई हुकूमत ने तीनों को, सिर्फ NICVD नहीं, NICVD की बात की है डॉक्टर नदीम ने, सैटेलाइट सेंटर्स बनाने शुरू किए। सबसे पहला हमने लाड़काना में बनाया है, देन वी नेवर लुक बैक। ये जो 10 सेंटर्स बनाए हमने, ये पिछले 2 साल में हमने कोई नहीं बनाए मेरे ख्याल है, इसलिए कि ऑब्वियसली इट कॉस्ट मनी, पैसे, और पैसों के अलावा और बहुत सारी चीजें जिसका जिक्र मैं ना करूं तो बेहतर है। 3 साल के अंदर 2016 से हमने शुरू किया और 2019 तक ये 10 सेंटर्स बनाए। डॉक्टर साहब टोल्ड यू, कराची का NICVD एक छत के नीचे दुनिया में सबसे ज्यादा प्राइमरी एंजियोप्लास्टीज होती हैं, ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट। इट्स नॉट फ्री ऑफ कॉस्ट, लेकिन मैं कहता हूँ हम लोग भी क्रेडिट लेते हैं, इट इज योर मनी जिससे ये अस्पताल चलते हैं। मुझे डॉक्टर साहब ने एक वादा किया था, आई डोंट नो उन्हें याद है कि नहीं है, कि इंशाल्लाह ताला दूसरा सबसे बड़ा अस्पताल, ये दूसरा अस्पताल जिसमें सबसे ज्यादा प्राइमरी एंजियोप्लास्टी से एक छत के नीचे होगी, वो सक्कर होगा। आई डोंट नो इफ वी आर देयर येट और नॉट, बट वी नीड टू गेट देयर। एंड इट्स नॉट अ मैटर ऑफ रेकॉर्ड, इट इज अ मैटर ऑफ सर्विंग पीपल। और सक्कर खास तौर पे इज एट द बॉर्डर ऑफ 3 प्रोविंसेस, सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान, और तीनों सूबे के लोग बराबर, आपने नंबर्स भी देखे होंगे। हमें एक तो फॉर सम रीजन परसेप्शन हमारी हम नहीं सही कर सके, पूरे लोग बिलीव करने के लिए तैयार ही नहीं। अभी कुछ दिनों पहले हमारे मेरे जो
स्पोक्समैन है, स्पोक्सपर्सन है सिंध गवर्नमेंट के मुर्तज़ा, वहाँ उन्होंने एक ट्वीट किया था कि जी हमारे अस्पतालों में मुल्क से बाहर से लोग भी ट्रीटमेंट करने आते हैं, तो वो सोशल मीडिया पे जो मजाक उड़ाया गया, लेकिन वो मजाक अपना उड़ा रहे थे जो लोग ये कह रहे थे, बिकॉज आपके हमारे पास NICVT के आई एम नॉट श्योर बट JPMC एंड SIUT के अंदर बाहर से लोग आए हैं इलाज कराने, बिकॉज दी सर्विसेज आर देयर। JPMC में हमारे पास कैंसर ट्रीटमेंट के लिए जो साइबर नाइफ रोबोटिक मशीन है, अगेन अ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, प्राइवेट सेक्टर से वो मशीन्स डोनेट हुई पेशेंट एड फाउंडेशन के तावसत से, और सिंध हुकूमत उनको चलाने के लिए पैसे देती है। उस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में वो फ्री ऑफ कॉस्ट, हम दुनिया के 26 मुल्कों में ये फैसिलिटी है। आज से कोई साल पुरानी मेरी इंफॉर्मेशन है, अब शायद चेंज हो गई हो, और पाकिस्तान इज वन ऑफ देम। कराची JPMC is the only institution in Pakistan which has it, and we are the only ones who do it free of cost. Again, it's a public-private partnership. The private sector has come in, they have contributed. The government works with them, and we've made a very successful model. लेकिन परसेप्शन हमारी चेंज नहीं हुई। अनफॉर्चुनेटली लोग सिर्फ तब मानते हैं जब खुद उनको एक्सपीरियंस करते हैं। एक शख्स में नाम नहीं लूंगा इसलिए कि मुझे डर लगता है, उनके साथ कोई इंसिडेंट हुआ इन पेशावर, लेकिन वो अपनी इमेजरी कराने आए कराची में, और जब उधर आए कहते यार ये तो मुझे पता नहीं था कि आप इधर इतना कुछ होता है। अगेन आई वोंट टेक नेम्स, वो समझ जाएं तो अच्छा, अल्लाह करे समझ जाएं, और तब पता चलता है कि ये काम इधर हो रहा है। मैं ये रोबोटिक वर्ल्ड बैंक का प्रेसिडेंट आया हुआ था पाकिस्तान आज से कुछ 1.5-2 साल पहले, होस्ट किया था हमने उनको इधर कराची में। तो आई वाज टॉकिंग अबाउट दिस, तो व्हेन आई सेड दिस कि हम कर रहे हैं, तो उसकी शक्ल पे हैरत सी, मुझे लिटरली समझ नहीं है कि यूं कहते व्हाई यू डूइंग दिस फ्री ऑफ कॉस्ट। मैं तो समझा था कि लोग अप्रिशिएट करेंगे ना, वो मेरे ऊपर लिटरली एक तंज कर रहा था कि उसका ये था कि यार हम आपको पैसे देते हैं, आप लोग तो लोगों को मुफ्त में बांट रहे हैं। ये उसकी बैंकर जो है उसका ये होगा ना कि यार जब पैसे दूंगा उसको इन्वेस्ट इस तरीके से करो कि रिटर्न मिले, मुझे पैसे वापस करो। ये हमारी कोशिश रही है सिंध हुकूमत की करते हुए। कोविड का जिक्र किया था, यस कोविड सब मुझे पता है कि बहुत ज़्यादा बिजनेस कम्युनिटी, खासतौर पे स्मॉल ट्रेडर्स जो आपने बात की, बहुत नुकसान हुआ है, बट हमने वे करना था। और मैं बहुत क्लियर था अपने दिमाग में, और मेरे साथ जो लोग थे सबने कहा कि यार वो जान है तो जहान है वाली बात है। जिन लोगों की फैमिलीज में सडन डेथ्स हुई है कोविड की वजह से, उन्हें पता है कि क्या नुकसान देता है। हमने कहा ये नथिंग डूइंग, हम अपने करेंगे। और पाकिस्तान में सूबा सिंध मेरे ख्याल वाहिद जगह है, आप भले कर लें, ये कोई रिसर्च करना चाहे तो कर ले, मैं ये क्लेम करता हूँ, गलत हुआ तो मान लूंगा। 26 फरवरी 2020 को पहला केस कोविड का आया था, और उसी रात से हमने स्कूल बंद कर दिए थे। 26 की रात को अनाउंस किया था, और पहले 1-2 दिन के लिए, और फिर 1 मार्च को अनाउंस किया 2 हफ्ते के लिए, फिर वो काफी दिन बंद रहे। हमने 5 मार्च से चीजें क्लोज डाउन करनी शुरू की। फैसल साहब हमारे साथ होते थे, मुझे याद है जब वो आते थे तो टिश्यू लेके वो माइक को हाथ लगाते थे, आपको याद होगा सारे किस तरीके से हम खुद डरे हुए थे सारे के, इसलिए कि मैं कुछ नहीं पता था कि ये क्या चीज है। अगेन गेटिंग इंफॉर्मेशन फ्रॉम पीपल, टेकिंग डिसीजंस। पहली डेथ, अनफॉर्चुनेट डेथ हमारी हुई थी 19 मार्च को 2020 कोविड से। उससे पहले हमारे ये लॉकडाउन इन प्लेस थे। दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं था जिसमें पहली डेथ या पहली से पहले और पहले केस पे ये स्टेप्स लेने शुरू किए। हम आज कहते हैं ना कि जी पाकिस्तान अल्लाह ताला और करम तो रब का रहा है कि वी बीन मच बेटर देन मोस्ट कंट्रीज।
لیکن وہ اللہ تعالیٰ نے ہمت دی, یہ اسٹیپس لیے تبھی تو وہ کنٹرول. اور وہ جو ایک ابھی تک بیٹھا ہوا ہے یہ دس از سیریس کنسرن. کووڈ کے اندر میں وہ دینے کی بات آئی نا, میں ابھی فون دیکھ رہا تھا اور مجھے مل گیا اپنا وہ چیز ایک جو میں بتانا چاہ رہا تھا. اس ملک میں نا ہم نے کہا کہ جی آبویسلی پیسوں کی کمی ہوگی, ہم ایک کووڈ ایمرجنسی فنڈ کریٹ کرتے ہیں. ہم نے کوشش بڑی کی اور کوشش کی ہوئی ہے. ہم نے پرائیویٹ سیکٹر سے 5 ممبر ٹیم بنائی جو اس کا خرچہ مانیٹر کرے گی اور وہی آتھرائز کرے گی. 3 پرائیویٹ سیکٹر سے تھے اور 2 سرکاری لوگ تھے. فیصل صاحب خود اس کے ممبر تھے, فیصل عیدی بھائی, اور لوگوں نے پیسے دیے ہمیں. ایک دن میں دفتر میں بیٹھا تھا اور میں اس کا پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں, میں آج اسپیشلی دوبارہ کرنا چاہتا ہوں. آفس میں بیٹھا تھا, میرا اسٹاف کا آفیسر آیا, اس نے کہا کہ جی باہر گیٹ پہ یہ ایک لفافہ کوئی دے گیا ہے اور آبویسلی یہ لفافہ کھولتے ہیں سیکورٹی یا جو بھی, تو ایک بندہ آیا ہے کہتے ہیں کہ میرے صاحب نے دیا ہے اور یہ کہ چیف منسٹر صاحب کو دینا ہے. تو ہم نے اس میں کھولا ہے تو اس میں ایک چیک ہے اور ایک خط ہے. تو میں نے کہا دو 10 لاکھ روپے کا چیک تھا اور اس کا خط جو تھا وہ میں پڑھ کے سناتا ہوں. سید مراد علی شاہ, چیف منسٹر سندھ. ڈیئر سی ایم, آئی ایم اے ریٹائرڈ پرسن آف 88 years. In response to your appeal, I submit herewith a check of a humble amount in face of unheard and dreadful epidemic. Kind regards. The only thing. نیچے نام اور فون نمبر لکھا تھا. میں نے اسی وقت فون اٹھایا اور میں نے کال کیا ان کو. میں نہیں جانتا, میں ابھی بھی نہیں جانتا ان کو نام, ابھی میں اس لیے کہ میں نے نام مٹا دیا تھا, میں نے یہ بعد میں ٹویٹ کیا تھا. تو میں نے ان سے کہا کہ جی مجھے آپ کا خط ملا ہے. I was really touched. میں نے ان کو فون کیا تو وہ صاحب 88 years old, he must be what nearly 90 now. وہ مجھے کہتے ہیں کہ آپ نے مجھے فون کیوں کیا. لٹرلی وہ تھوڑی سی ان کی آواز بھی کمزور سی تھی. کہتے نہیں آپ اپنا ٹائم اس پہ نہ ضائع کریں. اینڈ ہی اپریشیٹڈ واٹ آئی واز ڈوئنگ, اور آپ جو کر رہے ہیں بہت اچھا, آپ اس کو کام کنٹینیو کریں. تو ایسے لوگ موجود ہیں جو کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں, انہیں تھوڑی سی بھی پتہ چلتی ہے. NICVD کے اندر ڈاکٹر صاحب جو کام کر رہے ہیں, اگین آل کائنڈز آف, میں کیا ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ نئی چیف منسٹر کی سپورٹ ہوتی تو میں چلے جاتا. مجھے سیریسلی بتاؤ, حیرت یہ کہ ابھی تک بھاگے کیوں نہیں. بیکاز پیشن ہے. ہمیں لوگ نہیں ملتے. ہمارا سب سے بڑا پرابلم ہے اچھے لوگ ہاتھ کرنا. تو میں یہی چاہوں گا کہ آپ سب ادھر سارے جو جمع ہوئے ہیں PCI میں اندر, وہ بھلے وزٹ کریں. آپ ہمارے سارے اسپتال وزٹ کریں. یہ ایک نہیں ہے, میں نے جیسے آپ کو JFC کا بتایا, NICH کا بتایا. NICH میں ہم نے چائلڈ لائف کے ساتھ جو کام کیا ہے ان پیڈیاٹرک ایمرجنسی, وہ دیکھنے کی چیز ہے. دور دور کے علاقوں میں گمبٹ, کچھ لوگوں نے دیکھا ہوگا, وہ خیرپور کا پتہ ہوگا کہ خیرپور جو ایک ضلع ہے اس میں گمبٹ ایک تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے. اس کے اسپتال میں ہم لیور ٹرانسپلانٹس کر رہے ہیں اور اگین فری آف کاسٹ. یہ چیزیں حکومت ٹیکسز کے پیسے آپ لوگ سے لیتے آتے ہیں, ان کو صحیح استعمال کرنا. اور میرا یہ خیال ہے کہ خاص طور پہ یہ ٹرشری ہیلتھ میں ہم نے جو سٹیپس لیے ہیں ان کو مینٹین کرنا بڑا مشکل ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں نا, سب سے بڑا مسئلہ میرا ڈاکٹر ندیم سے تو میں ان کے فون سے ڈرتا بہت ہوں. whenever he calls, obviously there is only one thing I can do. میں کو ڈاکٹر تو ہوں نہیں کہ جا کے علاج کروں گا, اور میں پھر کبھی کبھی اوائڈ بھی کرتا ہوں کہ وہ کسی وجہ سے جب مشکل میں ہوتے ہیں. بٹ وی نیڈ ہیلپ, اور مجھے پورا یقین ہے کہ ود دا کائنڈ آف philanthropic activity that we have
پاکستان خاص طور پہ ہمارے شہر کراچی میں پیپل ول کم فارورڈ ٹو ہیلپ اینڈ میک شیور کہ یہ جو ہم نے فیسلٹیز بنائی ہیں ایک اسٹیپ لیا ہے یہ قائم رہیں اور بہتر ہوں. پلانس آپ نے دیکھے وی آر ٹرائنگ ٹو بلڈ دیٹ پیڈیاٹرک ہاسپٹل جو ہے اس کی بھی بڑی کہانی ہے. ایسے ایسے حرکتیں ہوتی ہیں کہ کسی کے گھر میں شور ہوتا ہے تو کام رکوا دیتا ہے کہ جی میرے گھر میں کیوں شور ہو رہا ہے. یاد ہوگا ڈاکٹر صاحب آپ کو. بٹ اگین وتھ آل دیس ایڈورسریز وتھ آل دیس چیلنجز وی ہیو ٹو کنٹینیو ورکنگ. چیلنجز نہیں ہوتے کیا روزانہ کئی چیلنجز ہوتے ہیں بٹ وی ہیو ٹو کنٹینیو ورکنگ اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم کرتے رہیں گے. ہمیں حکومت سندھ کو جو ہمارے برے کام ان کو آپ باقاعدہ ہائی لائٹ کریں, ہمیں برا بھلا کہیں, ہمیں جو کرنا ہے کریں. آبویسلی پبلک سروس میں آئے تو یہ سنیں گے لیکن جو تھوڑے بہت اچھے کام ہیں ان میں ہماری سپورٹ کریں تاکہ وہ ہماری ہمت بڑھے اور ادھر ہم آگے بڑھیں. میں ایک بار پھر شکر گزار ہوں ایف پی سی سی آئی کا کہ مجھے ادھر دعوت دی آج آنے کی. جیسے کہا کہ دل سے خوشی ہوئی ادھر آ کے اور ایک نیک کاز میں اپنا حصہ ڈالنے کی. میں پورے ایف پی سی آئی کے ممبرس کا, بزنس کمیونٹی کا بہت شکر گزار ہوں. جیسے پہلے آپ نے مدد کی, آپ نے بات کی تھی ٹیکسز کی, میں نے وہ نوٹ کیا ہے ریگارڈنگ میرج ہالس. سندھ حکومت کی طرف سے جو کچھ ہو سکا یا کر سکے ہم ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس کو دیکھیں گے. ہم ٹیکسز اور تو زیادہ نہیں لیتے, ہم سوائے وہ ہماری جو سندھ ریونیو بورڈ ہے سروسز پہ ٹیکس ہے اس میں بات کر کے اینڈ واٹ ایور وی ہاؤ ایور وی کین سپورٹ بیکاز وی نو کہ ڈیفیکلٹ ٹائم ہے. کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اویئر نہیں ہیں کہ یہ کیسے یہ جو اللہ تعالی مدد ہے کرم مولا کا, لیکن ہم سب نے مل کے جو کام کیا اس کی وجہ سے ہی ہم اس پوزیشن تک پہنچے. تو میں بالکل اس کا خیال کروں گا. میں بہت شکر گزار ہوں اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم کوشش کرتے رہیں گے وتھ آل دی چیلنجز دیٹ وی فیس کہ ہم آگے بڑھیں, جو اچھے کام کریں ان کو اور بہتر کریں. اگر کوئی کام صحیح نہیں ہو رہا تو اس کو درست کریں. آپ کی مدد کی ضرورت ہے, آپ کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے ان چیزوں میں. مجھے پورا یقین ہے آپ لوگوں سے ملے گی. بہت بہت شکریہ جی. Can you hold questions for a second, please? Can you hold questions for a second, please? Can you put up that final picture, please? Thank you, Mr. Chief.